बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, महल मुस्बी प्रोग्राम के फोकस में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज 30 जून है, 19 ज़िक़ात है और बुध का रोज़ है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो भी हूँ और पुरुम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे, सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर वाफिस होंगे। नाज़रीन, आपको हमारे प्रोग्राम के फॉर्मेट का इल्म है। दी फोकस के अंदर जो भी उम्मत मुस्लिमा के अंदर तेजी के साथ तब्दील होती हुई सूरत हाल है, उसको बाकायदगी से आपकी खिदमत में अपडेट किया जाता है। मौजूद मेहमान गिरामी उस पर तबसरे के लिए हमारे साथ मौजूद होते हैं। आज का हमारा जो मौजू है बहुत इंतहाई जो है वो अहम है, क्योंकि खत्ते के अंदर जो नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं, जो मगरबी अफवाज हैं अमरीका भी शमूल, जब अफगानिस्तान से रफ्ते सफर बांध रहे हैं, मरहलावार उनकी वापसी हो रही है और जैसे जैसे वो जाते जा रहे हैं अफगानिस्तान के अंदर जो है वो हालात बिगड़ रहे हैं, उसके खत्ते के ऊपर क्या सियासी असरात पड़ने वाले हैं, तमाम चीज़ों का जायजा लेंगे। और इसके ऊपर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब जर्नलिस्ट नासिर अब्बास शिराजी साहब, मरकजी रहनुमा NWM, और मौलाना अदील मुर्तजा मुस्लिम साहब, महफूजा जम्मू कश्मीर से हमारे साथ। अपने दोनों मेहमान गिरामी की खिदमत में सलाम अर्ज़ करेंगे, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे। जी अलैकुम अस्सलाम। जज़ाकल्लाह। जिस तरह से अभी हमने बयान किया अपने एक नाज़रीन की खिदमत में और आपकी खिदमत में कि अफगानिस्तान से मगरबी अफवाज का इनखला जो है वो हनूज जारी है, और जैसे जैसे फौजें वहां से बाहर जा रही हैं, जो है वो वहां पर एक खला पैदा हो रहा है और उसमें जो है वो एक मुख्तलिफ धड़े जो है अपनी ताकत का उसके अंदर एक मुजाहरा कर रहे हैं। तो उससे जो सियासी हालात पूरे खित्ते के ऊपर मुरतब होने जा रहे हैं, उसको मुख्तलिफ जहतों के साथ आज वो मौजूद बहस बनाएंगे। नासिर अब्बास शाही साहब, आप के बड़े इसके ऊपर बड़ी दकीक निगाहें हैं, बहुत इंटरनेशनल हालात पर, खुसूसन पाकिस्तान अफगानिस्तान अफेयर्स के ऊपर आपकी बहुत गिरफ्त है। मकबूल अभी इस वक्त अफगानिस्तान की मौजूदा जो सूरत हाल है वो है क्या, एक्चुअल अफगानिस्तान को किस निगाह से देखते हैं आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। एक बहुत स्ट्रेटेजिक मौजू है और ये एक ऐसा मौजू है कि जो एक मुल्क से जो बज़ाहिर लैंड लॉक्ड कंट्री है दुनिया का, और एक लिहाज से उसको हम इररेलेवेंट भी कहते हैं कि वो दुनिया की ना कोई बड़ी पॉलिटिक्स है उसके साथ, ना कोई बड़ी इकॉनमी है उसके साथ, लेकिन बहरहाल इस वक्त उसकी जो जियोग्राफिकल और जियोपॉलिटिकल इम्पोर्टेंस बन गई है वो अमेरिका की, चाइना की कंटेनमेंट और इसी तरीके से जो शिफ्ट ऑफ पावर है फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट, इसको रोकने के लिए और ओवरऑल जो ताकत के नए मराकज और नए ब्लॉक्स जो है डेवलप हो रहे हैं दुनिया के अंदर, उसको रोकने के लिए अमेरिकन पॉलिसी का एक इर्तकाज या कंसंट्रेशन जो है वो अफगानिस्तान में है। और जहां पहले इस पॉलिसी का एक पहलू ये होता था कि वो अपनी फिजिकल प्रेजेंस के जरिए से यहाँ चीजों को मैनेज करते थे, इस वक्त पॉलिसी चेंज है क्योंकि फिजिकल प्रेजेंस को मैनेज करना और मेंटेन करना और उसके जरिए से अपने टारगेट्स को आगे बढ़ाना प्रैक्टिकली उनके लिए मुमकिन नहीं है। लिहाजा उन्होंने अपनी पॉलिसी को इस तरीके से तरतीब दिया है कि वो खुद बज़ाहिर विड्रॉल कर रहे हैं, लेकिन एक ऐसा मेस क्रिएट कर रहे हैं कि जिसके नतीजे में अफगानिस्तान में खाना जंगी की सी है, एक बड़ी लड़ाई का माहौल बना हुआ है। और इस लड़ाई का जो इम्पैक्ट है, जिसे हम कहते हैं कि पहला जो स्पिल ओवर इफेक्ट है, वो मतलब अभी तालिबान के बाद ग्रोह ने ताजिकिस्तान के साथ जो मिलने वाला गुजरगाह है उसको टेक ओवर कर लिया है और प्रैक्टिकली जो अफगान फोर्सेज हैं रिट्रीट वहां से कर गई हैं। इसी तरीके से पाकिस्तान के जितने बॉर्डर है उस बॉर्डर में इस वक्त मुहाजिरीन की बहुत ज्यादा प्रिडिक्शन है कि वो शुरू हो जाएंगे। और फिर जो चाइना है, जाहिर है उसकी सी पैक का रूट पाकिस्तान के साथ मरबूत है, और ये जितना अफगानिस्तान है ये सी पैक के रूट की मतलब वाखान की पट्टी से 10 किलोमीटर दूर है ये रूट, और उसके बाद वहां से लेके गवादर तक ये सारा रूट जो है अफगानिस्तान की इस बाउंड्री के साथ लगता है। तो इसका स्पिल ओवर इफेक्ट जो इमीडिएट डालेगा वो जाहिर है इस एरिया को डालेगा और अल्टीमेटली चाइना की कंटेनमेंट होगी, पाकिस्तान डिस्टेबलाइज होगा, जो उनका टारगेट है करना चाहते हो, जो प्लान है। और होता क्या है उस पर हम ऑनवर्ड बात करेंगे। इसी तरीके से उनका एक टारगेट ये है कि रशिया को अपने बॉर्डर के ऊपर, चूंकि रशिया जो है वो बहुत तेजी से जो है वो एक्सपैंड कर रहे हैं दैट सेंस कि अपने एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस को बढ़ा रहा है। और रशिया ने यूक्रेन के मसले को रिस्पॉन्ड किया है, सीरिया के अंदर उसने अपने आप को बड़ा जबरदस्त मैनेज किया है, तो रशिया को भी एंगेज करना चाहते हैं। तो ये जो सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं, ये जाहिर है जब यहाँ पर डिस्टेबलाइजेशन आएगी तो रशिया के अंदर डिस्टेबलाइजेशन आ जाएगी, और ये इसका एक डोमिनो इफेक्ट जो है वो वहां पे कन्वर्ट होगा। इसी तरीके से ईरान एक बहुत इंपॉर्टेंट टारगेट है कि ईरान का बॉर्डर जो है वो नाअमन हो जाए, ईरान के अंदर मिलिटेंसी चली जाए, ईरान के अंदर जो है वो दहशत गर्दों को पेनिट्रेट करने का मौका मिले और इकोनॉमिक बर्डन वहां पे बढ़े, अगर वहां पे दोबारा मुहाजिरीन का कोई सिलसिला हो तो वो एंगेज हो जाए। तो ये बजाय एक सिर्फ एक कंट्री नहीं,
रीजन انگیج ہو رہا ہے, اور ریجن ایسا ہے کہ جس میں 2 ورلڈ پاورز انگیج ہو رہی ہیں. ایک بہت بڑی اسٹریٹجک پاور یعنی ایران انگیج ہو رہا ہے, اور اس کے نتیجے میں ایک اٹامک پاور جو واحد اسلامک اٹامک پاور ہے یعنی پاکستان انگیج ہو رہا ہے, اور پریکٹیکلی اس کا جو افیکٹ ہے وہ پوری دنیا کی پالیٹکس کے اوپر جو ہے وہ پڑے گا. تو بظاہر پلان تو ان کا یہ ہے. اس کے لیے اس وقت جو ان کے ٹولز کے طور پر ہیں, مثلا ایسٹ ترکمان جو اسلامک موومنٹ ہے وہ بڑی ایکٹیو ہو گئی ہے, اور وہ ظاہر ہے کہ سیریا کے اندر بہت ایکٹیو ہے, ان کو یہاں پہ دوبارہ پلیسمنٹ ملی ہے, اور ظاہر ہے یہاں نیبرنگ چائنا ہے, اور یہ چائنا کو سیدھا سیدھا ایڈریس ہے. اسی طریقے سے اسلامک ازبکستان موومنٹ جو ہے وہ بھی تقریباً ایک آف شوٹ ہے القاعدہ کی, اس وقت بڑا بھرپور ایکٹیو ہو گئی ہے. القاعدہ فزیکلی پریزنس ہے. داعش کو افغانستان سے امریکہ نے ہزاروں کی تعداد میں داعش کے ہارڈ کور ملیٹنٹس کو, جس میں چیچن بھی ہیں, لوگ عرب بھی ہیں, ان کو یہاں پہ لا کے جو ہے وہ ایئر ڈراپ کیا. اور یہاں پہ ظاہر ایک جیوگرافیکل فضا ایسی ہے وہاں گوریلا وارفیئر کے لیے جو بہت کنوینئنٹ ہے. علاقے کی ریلیجیس علاقے کا جو ایک جیوگرافی اور علاقے کی جو پاکستان کی پراکسیمٹی ہے وہ ایسی ہے کہ اس کے نتیجے میں پاکستان کو بہرحال ڈیسٹیبلائز کرنے کا بھرپور ان کے ساتھ موقع جو ان کو مل سکتا ہے. اسی طریقے سے اس کے علاوہ جی دہشت گرد آرگنائزیشن ہے وہ بھی موجود ہیں. طالبان کو امریکہ نے بہت واضح طور پہ لیوریج دیا ہے. یعنی اگر امریکہ آپ تھوڑی دیر کے لیے فرض کریں گے وہ کہتا ہے جی میں ڈرا کرنا چاہتا ہوں کیونکہ یہاں میرے ٹارگیٹس اچیو ہو چکے ہیں, یا میں یہاں زیادہ نہیں رہنا چاہتا, تو اسے کس کے ساتھ بات چیت کرنی چاہیے تھی نکلنے کے لیے؟ افغان گورنمنٹ کے ساتھ. لیکن وہ کس کے ساتھ نیگوشیٹ کر رہے ہیں, ڈائلاگ کر رہے ہیں؟ وہ طالبان کے ساتھ ڈائلاگ کر رہے ہیں. یہ بیسیکلی کہ افغان گورنمنٹ ان کے ساتھ لڑایا جائے, ان کا جو ہے پھر وہ شمال اور ساؤتھ کی لڑائی کرائی جائے, اسی طرح ایتھنک لڑائی کرائی جائے, اور ایک میس کریٹ کر دی جائے افغانستان کے اندر, جس کے نتیجے میں نہ تو افغانستان محفوظ رہے اور نہ یہ ریجن محفوظ رہے, اور ورلڈ میں امریکہ کے مفادات جو ہے وہ پریونٹ ہوتے رہیں. اور جو ایمرجنگ پاورز ہیں جیسے کہ رشیا, چائنا, ایران ہے, ان کو ایک امیڈیٹ میسج چلا جائے, سی پیک رک جائے, پاکستان ڈیسٹیبلائز ہو جائے, اور ایک ایٹمی صلاحیت جو ہے وہ جو ہے نئے بحران کا شکار ہو جائے. یہ امیڈیٹ ٹارگٹس ہیں جس کو افغانستان کی موجودہ کیفیت حاصل کرنا چاہیے. صحیح. موسوی صاحب جس طرح سے ابھی قبلہ نے کہا کہ ایک باقاعدہ پورا ایک میس کریٹ کیا امریکہ نے, اور اس کا یہ ودرا کر لینا چاہنا دوسری جو ہے وہ جنگ اور بہت سارے ممالک کے لیے پریشانی کا سامان مہیا کر کے وہ وہاں سے جو ہے وہ نکل رہا ہے. ایسے میں اگر ہم اس کو تھوڑا ریلیٹ کریں کہ ہندوستان کا ایک بڑا رول جو ہے وہ افغانستان کے اندر بنتا ہے, اور کشمیر کا معاملہ اور چائنا کے ساتھ معاملات ہندوستان کے, ان تمام چیزوں کو اگر دیکھیں, کیونکہ ابھی طالبان کی اس موومنٹ کو لے جا کے چائنا سے بھی بڑھانے کا ارادہ ہے, ان تمام چیزوں کو دیکھیں تو ہندوستان کا رول کیا ہوگا؟ کیا وہاں سے ان کی ایمبیسیز جو ہے وہ اپنا سفر واپسی کا شروع کریں گے, یا اپنے جو ان کے مشنز اندر چل رہے ہیں ان کو برقرار رکھ پائیں گے افغانستان کے اندر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونستعینه ونصلی علی رسول اللہ وعلی آلہ الطیبین الطاہرین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. جس طرح کے موجودہ حالات افغانستان میں بڑھ رہے ہیں یا بنائے جا رہے ہیں کہ امریکہ نے جان بوجھ کر اس وقت وہاں سے وڈرا کرنا شروع کیا, اور دوسرے دن ہی غزوین میں طالبان نے اٹیک کرنا, قبضہ کرنا شروع کر دیا. اصل میں اگر ہم پریزنٹ سینیریو دیکھیں افغانستان کا, یہ دوسرا سیریا بننے جا رہا ہے جو ساؤتھ ایشیا میں بننے والا ہے. یعنی نہ وہاں پہ کوئی حکومت بنے گی, نہ وہاں پہ کوئی ڈیموکریسی رہے گی, نہ وہاں پہ کوئی لا اینڈ آرڈر رہے گا. وہاں پہ اصل میں مشکل کوئی گروپ نہیں ہے, مشکل وہاں پہ وار لارڈس ہیں. امریکہ نے آکوپیشن کے دوران وہاں پہ وار لارڈس کسی بھی ایجنسی کے لیے کام کرتے ہیں. انہیں کسی پالیسی یا ڈپلومیسی کی ضرورت نہیں, پیسے کی ضرورت ہے. جو بھی مشینری ہو, ان کا مقصد ہو, انہیں استعمال کرتے ہیں. اگر افغانستان سے کسی بھی ملک کو فائدہ پہنچتا ہے تو وہ اپنی پالیسی چینج کیوں کرے؟ اور افغانستان کا امپیکٹ, ڈائریکٹ امپیکٹ کشمیر پہ نہیں ہے, مگر انڈائریکٹ اگر دیکھیں جس طرح سیریا کا امپیکٹ دوسری اسلامی ممالک پہ نہیں تھا مگر انڈائریکٹ امپیکٹ تھا, اسی طرح اگر افغانستان میں اب حالات بد سے بدتر ہونے جا رہے ہیں, یعنی سول وار تو ہوگا یقیناً. جس طرح سے آج طالبان نے موومنٹ سٹارٹ کی, غزوین پہ حملہ کیا, تو وہاں کے سولینس نے بھی اب ہتھیار اٹھانے شروع کر دیے. تو افغانستان دوسرے وی کین سے یہ دوسرے ایک فیز میں جاری جا رہا ہے کہ جس میں اب سول وار ہوگا, تو وہاں کی جو کچھ بھی بچا تھا وہ ختم ہونے جا رہا ہے.
یہ جان بوجھ کر امریکن پالیسی ہے جو ہمسایہ ممالک ہیں افغانستان کے، چاہے وہ ایران دوسرے ممالک ہو، ان کو اس نے بڑی ٹرائل میں ڈالا ہے۔ اصل چیلنج ایران کے لیے ہے، اصل چیلنج یہ پاکستان کے لیے ہے اور دوسرے ممالک کے لیے ہے کہ ان لوگوں کو کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے، یا انہیں طالبان کا ساتھ دینا ہے یا ایسے گروپس جو پرو امریکنز ہیں۔ تو نتیجہ کیا ہوگا؟ ود دا ریزلٹ یہ دوسرا گروپ ہوگا، جس طرح سے سیرین کی لڑائی بے منطقی لڑائی تھی، تو وہاں پہ بلیک واٹرز لائے گئے تو لاکھوں لوگ مارے گئے، تو یہی ہونے والا ہے انشاءاللہ، اگر خدا نے نہ چاہا اور انشاءاللہ نہ چاہے، یہی ہم چاہتے ہیں۔ مگر امریکن پالیسی یہی ہے کہ افغانستان میں حالات خراب ہو اور جتنے بھی ہمسایہ ملک ہو، چاہے وہ پاکستان ہو، چاہے وہ ہندوستان ہو، چاہے وہ کوئی اور چائنا ہو، ان کی اکنامک اور ان کے حالات اس سے بگڑے۔ اور میرا یہ ماننا ہے کہ افغانستان، اگر کوئی سوچتا ہے کہ افغانستان طالبان وہ کشمیر میں لڑنے کے لیے آئیں گے، تو یہ ایک جھوٹا خواب ہے۔ افغانستان میں ایسی سچویشن ہونے جا رہی ہے کہ الٹا جو پاکستان کے جنونی ہیں یا کشمیر کے جنونی ہیں، دوسرے مسلمان ممالک کے جنونی یا ایکسٹریمسٹ ہیں، وہ الٹا افغانستان جائیں گے اور وہاں پہ حالات کرنے ہوں گے انہیں۔ یہی اصل میں ویسٹ کا پلان ہے، یہی امریکہ چاہتا ہے۔ رہا سوال جو ہندوستان کے، وہاں پہ پالیسی ہے، تو وہ پالیسی حالات سے چینج نہیں ہوتی ہے۔ ایک ملک کی اسٹریٹجی ہوتی ہے، وہ سالوں کے لیے پالیسی ہوتی ہے، وہاں پہ پلان اے ہوتا ہے، پلان بی ہوتا ہے اور پلان سی ہوتا ہے۔ تو ہندوستان اپنے پلان کے مطابق اپنی مشنری افغانستان میں دوسرے ممالک میں جاری رکھیں گی، جس سے ہندوستان کو فائدہ ہو اور جس سے وہ اپنے ملک کو دہشت گردی یا جو انسرجنسی ہے اس سے وہ بچا سکے۔ بالکل صحیح۔ اچھا اشرائی صاحب، ان چیزوں کو اگر ہم سامنے دیکھیں، اس طرح سے آپ نے ذکر کیا کہ افغان مہاجرین کا ایک سیلاب امڑنے والا ہے ایران کی بھی طرف، پاکستان کی بھی طرف، اور اس سے پہلے جب طالبان کی حکومت تھی اور پاکستان نے لاکھوں افغانیوں کی مہمان نوازی کی، اس کے بعد پاکستان کو صلہ کیا ملا کہ پاکستان کے اندر حالات خراب ہو گئے، منشیات آ گئی، لاشنکوف کلچر آیا، ہیروئن آئی، خودکش بمبار آئے، دنیا بھر کا جتنا میس تھا اٹھ کے پاکستان آ گیا۔ اب حالات مختلف ہیں، اب پاکستان بھی جو ہے وہ بوجھ برداشت نہیں کر سکتا، پاکستان کے بھی معاشی حالات وہ نہیں ہیں، کورونا بھی ہے۔ تو اس وقت اگر ہوتا ہے تو کیا پاکستان بارڈر بند کر کر افغان مہاجرین کو روک سکتا ہے ادھر، یا پاکستان کے اندر سے ایک پریشر ڈیولپ ہوگا کہ آپ ان کو لیں، کیونکہ طالبان کے حامی پاکستان میں بہت ہیں؟ اس حوالے سے کیا دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے، اس حوالے سے میں 2-3 چیزیں انڈیکیٹ کرنا چاہتا ہوں۔ ایک تو جو پلان کی بات ہوئی ہے، پلان یہی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اس پلان کو کتنا منطقی انجام تک پہنچا سکتے ہیں۔ جب امریکہ نے ایک گیپ کریٹ کیا، ایک ویکیوم دیا، اور اس ویکیوم کو فل کرنے کے لیے اس نے ایسے ایلیمنٹ مہیا کیے کہ جو اس ویکیوم کو اپنے انداز سے فل کرے، تاکہ یہاں پر ایک خاص فرقہ وارانہ فضا بھی قائم ہو، جنگی فضا بھی قائم ہو، ایتھنک کلیشز جو ہے وہ ایرپٹ کریں، اور یہ سچویشن اتنی زیادہ بگڑ جائے کہ اس کا سپل اوور افیکٹ تمام نیبرنگ کنٹریز میں آئے، اور پھر الٹیمیٹلی جو ہے وہ ڈی اسٹیبلائزیشن جو ہے وہ ٹریول کرتی جائے اور یہ پورا ریجن جو ہے وہ اس کی لپیٹ میں آ جائے۔ تو امریکہ کے تو یہ ایک ڈریم ہے، ایک خواب ہے ان کا۔ اور جیسا میں نے کہا کہ پہلے تو وہ یہ چاہتے تھے کہ اگر وہ فزیکل پریزنس سے بھی یہی کام کرتے تھے، لیکن ایک معاملہ ہوا ہے شہید قاسم سلمانی کی شہادت کے بعد، وہ یہ کہ ریزسٹنس کے بلاک نے اپنا آئندہ فیوچر پلان بہت واضح طور پہ دیا ہے۔ انہوں نے کہا انتقام سخت، اور انتقام سخت کی تشریح یہ کی کہ ہم اس ریجن سے امریکہ کا وڈرال کریں گے، ہم اس سرزمین کے اپنے بیٹے اس سرزمین کے معاملات کو حل کر لیں گے۔ مسائل ہیں لیکن مسائل ہم لوکلی سالو کریں گے۔ لہٰذا 2 ایریاز ہیں کہ جہاں امریکہ کی پریزنس اس وقت اس ریجن میں موجود ہے، ایک افغانستان کے اندر اور ایک عراق کے اندر۔ عراق میں آپ نے دیکھا گزشتہ کچھ عرصے سے سکریو بہت ٹائٹ ہے امریکہ کے خلاف۔ امریکہ کے جو وہاں پہ سپورٹر ہیں، جو ان کے کانٹریکٹرز ہیں، جو ان کو وہاں پہ غذا، خوراک اور بنیادی ضروریات زندگی پرووائڈ کرتے ہیں، اور ان کے جو بیسز ہیں وہاں پر، ان کی جو بعض وہاں پر ملٹری انسٹالیشنز ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ اٹیک ہو رہی ہیں، اور پریکٹیکلی انہیں ایریل ڈراپ کے ذریعے سے ہی اپنی چیزیں مینیج کرنا پڑ رہی ہیں۔ آن دا گراؤنڈ اس وقت ان کی چیزیں مینیج نہیں ہو پا رہی، انہیں کئی اڈے چھوڑنے پڑے، اور اس کا امکان موجود ہے کہ انہیں اور زیادہ سکویز ہونا پڑے۔
صرف پرابلم یہ آ رہی ہے کہ وہاں پر انہیں یہ اندازہ ہے کہ یہاں سکویز ہونے کا مطلب کیا ہے، یعنی اس کا آئے گا ڈومینو افیکٹ. اگر عراق کے اندر سے امریکہ وڈرال کرتا ہے، جو ظاہر ہے کہ اس کی اپنی خواہش کے مطابق نہیں ہوگا بلکہ ریزسٹنس کے بلاک کے پریشر کے نتیجے میں ہوگا، تو الٹیمیٹلی اسے سیریا سے بھی وڈرا کرنا پڑے گا. اور اگر وہ سیریا سے بھی وڈرا کرتا ہے تو یہ جو ریزسٹنس کا اپنا چین ہے لیبنان تک اور اس طریقے سے فلسطین تک کنیکٹیوٹی، یہ اوپن ہو جائے گی اور یہ بہت زیادہ اس سرزمین پر جو ہے وہ پاورفل ہو جائیں گے اور اسرائیل ایک نئے بحران سے دوچار ہو جائے گا. آن دا کنٹریری دوسرا جو ایریا ہے کہ جہاں پر مزاحمت کا سلوگن تو ایز اٹ از موجود ہے وہ افغانستان. یہاں سے بھی ان کی پالیسی یہ نہیں ہے کہ اس وقت چونکہ بہت سارے لوگ اور بہت سارے ادارے یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کو یہاں رہنا چاہیے. پہلی بار افغانستان کی گورنمنٹ بھی بعض لوگوں نے ڈیمانڈ کی ہے اور پاکستان کے اندر سے بھی بعض لوگوں نے ڈیمانڈ کی ہے کہ امریکہ کو رہنا چاہیے. اس کی مثال وہی ہے کہ میر کیا سادہ ہوئے بیمار ہوئے جس کے جی اس میں دو صدر جو مل کے گئے ایک ساتھ وہ کیا لے کر آئے؟ دیکھیں نا دو صدر لے کے آئے ہیں، وہ ایسی نصیحت لے کے آئے ہیں جس کی پوری ہیوملیشن ہے. انہوں نے کہا بھائی ہم جا رہے ہو اور آپ اپنے معاملات خود حل کرو. اس کا مطلب ہے جو بھی ایک اور مور لگ گئی کہ جو بھی امریکہ کے ساتھ چلتا ہے امریکہ اس کا ٹیشو پیپر یوز کرتا ہے، اس کی کوئی فیوچر جگہ نہیں ہے. اور یہی انہوں نے یہاں کی پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ کیا اور جس طریقے سے وہاں ہیوملیٹنگ ایٹیچیوڈ اختیار کیا ہے، ان کو ویلکم نہیں کیا ہے، ان کے ساتھ جو انداز انہی عبدالغنی نے کچھ عرصے پہلے امریکہ سے ریکویسٹ کر کے زینبیون اور فاطمیون کے اوپر ایئر اسٹرائیک کرائی تھی. اب کہہ رہے ہیں کہ افغانستان کی سالمیت کے لیے خدا کے واسطے آپ جو ہے وہ طالبان کو روکیں. تو مطلب کتنی جلدی تبدیل ہوا ان کا. جی ہاں، اصل میں ظاہر ان کی اپنی کوئی پولیٹیکل سسٹینیبلٹی ہے نہیں، ان کا پولیٹیکل کوئی گراؤنڈ ہے نہیں، تو وہ اسی طرح کے ایشوز پہ پلے کرتے ہیں. اگر کسی ایشو کے پلے کرنے کے نتیجے میں انہیں لگے کہ انہیں کوئی لیوریج مل جائے گی تو وہ ادھر پلے کر لیں گے. ان کی کوئی آئیڈیالوجی اور نظریہ تو ہے نہیں، تو وہ اسی بنیاد کے اوپر اگر ان کے خلاف جانے سے انہیں امریکہ کو سپورٹ کرتا ہے تو وہ کریں گے، اور جب پتہ چلے کہ امریکہ بہادر تو جا رہا ہے، آپ کے پاس کوئی اور آپشن ہے نہیں، تو الٹیمیٹلی انہوں نے اپنا وزن جو ہے وہ دوسرے پلڑے پہ ڈالا. تو یہ میرے نگاہ میں ایک کریکٹر کے عنوان سے یہ ریلیونٹ ہی نہیں ہے. یہ بس آپ جانتے ہیں کہ ان کی جو شخصیت ہے اور ان کی جو انفلوئنس ہے وہاں پر. اب جو میں اس خطے کے حوالے سے افغانستان کے حوالے سے بات کر رہا تھا، یہ جو ایک مثال ہم دیتے ہیں علماء تشریف فرما ہے کہ جو کنویں سے 1000 بالٹی بھی نکال لیں، 1,00,000 بالٹی نکال لیں، کتا نکالنا بڑا ضروری ہے، اس کے بغیر پاک نہیں ہوتا. یہ جتنی بھی جگہ ہیں جہاں فتنہ ہے اس میں بنیادی امریکن فزیکل پریزنس ہے جو رول پلے کرتی ہے. یہ پریزنس کا کتا نکلنا چاہیے تاکہ اس سرزمین پہ اور اس کے نتیجے میں کوئی پرابلم بھی آئے گی. یوں نہیں ہے کہ اس کے نتیجے میں چیزیں سموتھ ہو جائیں گی. نہیں جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے وہ نکل تو رہا ہے، کیا افغانستان والے اس وقت اپنی سرزمین کا دفاع خود کرنے کے حق میں؟ آپ دیکھیں نا، ایک گروہ طالبان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، ایک پچھلے شمالی اتحاد کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، مختلف ملیشیات ہیں، تو یہ تو خود موقع دے رہے ہیں ابھی بھی امریکن کو کہ وہاں پر وہ مداخلت کیے جائیں. میں یہی عرض کر رہا تھا کہ امریکہ جب وہاں سے نکل رہا ہے تو وہ ظاہر ہے خوشی سے تو نہیں نکل رہا، اس کے رہنے کے جو مفادات تھے وہ حاصل نہیں ہوئے اور خود اس کے اپنے بیسز اور ساری چیزیں جو ہیں وہ ٹارگٹ کے اوپر ہیں. اب اس نے کیا کیا ہے؟ اب اس نے کیا ہے کہ ایسا انداز انخلا کا کہ جس کے نتیجے میں ایک لڑائی اور جنگی ماحول یقینی ہو گیا. بہت بڑا فتنہ اور بہت بڑی سازش کی ہے جس کی طرف میں نے اشارہ کیا. یہ کیوں نیگوسیشن سٹارٹ کرتے ہیں آپ طالبان کے ساتھ؟ یہ تو طالبان کے وجہ تخلیق کے بھی خلاف تھی کہ وہ امریکہ کو تسلیم نہیں کرتے تھے، اور یہ تو آپ کے بھی وجہ تخلیق کے خلاف تھی کہ آپ اس خطے میں آئے ہی تھے کہ یہ ملیٹنٹس اور ملیٹنٹس کے ساتھ بات چیت نہیں ہونی بلکہ اسلحے کے ساتھ ہم نے ان کے ساتھ نپٹنا ہے. یہ ڈائیلاگ کیوں سٹارٹ کیا آپ نے؟ اس لیے کہ آپ ان کو ڈریگ کر کے مین اسٹریم میں لانا چاہتے ہیں تاکہ طالبان کو ایک ہوا بنا کے پیش کریں اور اپنے بعد ان کو متبادل کے طور پہ دے کے جائیں، اور اس کے نتیجے میں وہی پرانی فالٹ لائنز جو افغانستان کی ہیں وہ دوبارہ ایکٹیویٹ ہو جائیں اور افغانستان جو ہے وہ ایک نئے بحران سے دوچار ہو. لیکن اب اس جو میں وہ کتے والی بات بھی کر رہا تھا وہ یہ ہے کہ بالآخر دو آپشنز دیں گے. جہاں آپ فزیکل پریزنس کے ذریعے سے چیزیں مینج کر رہے ہوتے ہیں وہاں آپ کی گرپ زیادہ ہوتی ہے. جہاں آپ نے خود نکل جانا ہے لیکن پیچھے کچھ چیزوں کو آٹو پہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، فتنہ کھڑے کرتے ہیں، کچھ لوگوں کو آپ فیسلٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں، آپ کی پراکسیز چھوڑ کے جا رہے ہوتے ہیں، اپنی
اپنے ملیٹنٹس گروپس چھوڑ کے جا رہے ہوتے ہیں تو فتنہ تو وہ بھی کریں گے، لیکن آپ کی فزیکل پریزنس کے مائنس ہونے کی وجہ سے ان کی جو فتنہ کرنے کی زندگی ہے وہ بہت کم ہو صلاحیت جائے گی۔ یہ ٹائم ہے، یہ ٹائم ہے۔ میں نے ایک ورڈنگ یوز کی تھی، امیڈیٹ افیکٹ تو آئے گا، امیڈیٹ بحران تو کھڑا ہوگا، لیکن اس ریجن کے جو کنٹریز ہیں، ایران، ایون پاکستان، ایون البتہ پاکستان ایز اے ہول نہیں، لیکن پاکستان انگیج ہے اس میں۔ اسی طرح خود آپ یہ دیکھیں، ابھی پاکستان نے بہت واضح طور پہ اس کی کسی بھی جنگی ایڈونچر کی نفی کی ہے۔ اسی طرح ایران کے ساتھ ساتھ خود چائنا، خود رشیا، یہ بھرپور طریقے سے انوالو ہیں، اور انہیں پہلے سے اندازہ تھا کہ امریکہ اس پلان کے ذریعے سے افغانستان کو ایسے مینج کرنا چاہ رہا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے آپ یہ بھی سمجھیں کہ یہ ان کو بھی اپنی تیاری ریجنل کنٹریز نے پوری کی ہوئی ہے۔ 100% چیزیں کنٹرول میں، امیڈیٹ فتنہ آئے گا، لیکن جب امریکہ کی فزیکل پریزنس نہیں ہوگی نا، جو اصل شر مطلق ہے، تو الٹیمیٹلی ان کی مینجمنٹ کی صلاحیت بڑھ جائے گی، اور نتیجے میں یہ جو فیول کرتے ہیں نا، ایک ہے آگ جلنا، لکڑیاں ہیں، آگ جل رہی ہے، امریکہ کا کام ہوتا ہے اس میں آ کے تیل ڈالتے ہیں، وہ آگ کو بھڑکانے کا کام کرتے ہیں، وہ آگ کو کنٹینیو رکھنے کا کام کرتے ہیں۔ یہ بھڑکانے کا کام جو ہے اس کی صلاحیت ان کے ہاتھ سے نکل جائے گی، اور یہ آگ جلے گی تو صحیح، لیکن اس جاگ کے جلنے کے نتیجے میں اب کیا ہوگا، بہت ساری چیزیں سیٹل ڈاؤن پہ ہونا شروع ہو جائے گی۔ مثلا طالبان یہ سمجھتے ہیں کہ وہ سب سے بڑے اسٹیک ہولڈر ہیں، لہٰذا افغانستان کے اندر انہیں 80% جو ہے ان کو کنٹرول ملنا چاہیے۔ ظاہر ہے کہ اگر یہ سب سے بڑے اسٹیک ہولڈر ہیں تو وہ اس انداز سے سوچ رہے ہیں، اور اس کے پیچھے امریکن کنٹرول ہے، تو وہ ان کو اس طریقے سے پلیسمنٹ دے کے جا رہے ہیں، جس کی طرف میں نے اشارہ کیا بار بار کہ مذاکرات آپ شمالی اتحاد سے کیوں نہیں کر رہے ہو، مذاکرات آپ ازبکوں اور تاجکوں سے کیوں نہیں کر رہے ہو، وہاں کی گورنمنٹ سے کیوں نہیں کر رہے؟ چونکہ جگہ آپ نے ان کو دینی ہے، چونکہ متعارف آپ نے ان کو کرانا ہے، چونکہ آپ ان کو اس جگہ پر لے کے آنا چاہتے ہیں جس سے چیزیں ان نیچرل ڈیسٹیبلائزیشن کے شکار ہوں۔ یہ کام ہے جو انہوں نے کیا، اور ابھی آپ اس کے نتیجے میں آپ دیکھیں کہ جو ہمیں اندازہ ہو رہا ہے، جو ہم چیزوں کو دیکھ رہے ہیں کہ بہت ساری چیزیں پازیٹیولی بھی مینج ہوں گی اس امیڈیٹ پہلے بحران کے بعد۔ ان لوگوں کو اپنے معاملات کو سیٹل کرنے کی طرف آنا پڑے گا اور ریالٹی کو قبول کرنا پڑے گا۔ ابھی یہ جو چڑھائی ہے نا طالبان کی، کہ ہم جو ہے افغانستان کو پورا ٹیک اوور کر سکتے ہیں، ابھی آپ نے دیکھا ہے اس فلو کے رستے میں ایک رکاوٹ کھڑی ہو گئی ہے۔ پہلے کہہ رہے تھے کہ ابھی یہ 2 دنوں کے اندر کابل لے لیں گے، ابھی پتہ چلا ہے آپ نے کئی جگہوں پہ دیکھا ہے کہ بعض ضلعوں کے ضلع انہوں نے واپس ہینڈ اوور کیے ہیں، پیسفل ہینڈ اوور ہوا ہے، اور افغانستان گورنمنٹ نے ٹیک اوور کیا ہے، ویڈیوز موجود ہیں۔ اس کا مطلب ہے ایک تو یہ کہ انہیں بھی اندازہ ہے کہ اگر وائلنس کریں گے تو وائلنس جنریٹ کرے گا، علاقے ٹیک اوور نہیں ہوں گے۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے بالکل، میں ایک پوائنٹ اور، اگر الیکٹورل پروسیس جاری رہتا ہے تو وہ اور شرنک ہو جائیں گے، چونکہ جو ڈیموگرافی ہے اس میں سب سے بڑا گروہ اگر یہ ہیں تو بھی یہ 50% کو تو میک اپ نہیں کرتے، یہ جو بڑی اسسمنٹ ہے اس کے نتیجے یہ 42% ہے۔ اس کا مطلب ہے 58% دیگر افغانستان ہے، اور 42 کے اندر بھی سارے طالبان تو نہیں ہے نا، داعش بھی اسی کے اندر ہے، افغانستان وارلارڈز بھی اسی کے اندر ہیں، وہ سارے علاقے جیسے ہرات ہے، کندھار ہے، جہاں کے اندر اینٹی طالبان ایلیمنٹس بھی موجود ہیں، وہ بھی ادھر ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کا مطلب ہے سارا کچھ ان کے پاس نہیں ہے۔ یہ جو ریالٹی کو قبول کرنا ہے نا، یہ تھوڑا ٹائم بھی لے گا اور جھٹکا بھی لگے گا کہ آپ کو یہ پتا چلے کہ آپ 80% افغانستان نہیں لے سکتے ہو، بلکہ آپ اپنا حصہ بقدر جثہ لو گے۔ یہ جثہ ریئلائز ہونا ہے وہاں پر، جثہ جب ریئلائز ہو جائے گا تو الٹیمیٹلی چیزیں سیٹل ڈاؤن ہونا سٹارٹ ہو جائیں گی، لیکن اس کے لیے ایک جھٹکا لگنا، ایک زلزلہ آنا۔ یہ سمجھے ٹیکٹونک پلیٹس ہیں، جب زلزلہ آتا ہے نا تو زلزلے کے بعد ایک تباہی بھی آتی ہے، تباہی کرنے کے بعد اس کے آفٹر ایفیکٹس، جس کو آپ کیا کہتے ہیں، آفٹر شاکس آتے ہیں، لیکن پھر کیا ہوتا ہے آہستہ آہستہ چیزیں اسٹیبل ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہیں۔ تو ایک زلزلہ بھی آئے گا، آفٹر شاکس بھی آئیں گے، لیکن الٹیمیٹلی امریکہ کے وڈرال کے نتیجے میں چیزیں اسٹیبل ہونا سٹارٹ ہو جائیں گی۔ صحیح۔ عادل صاحب بہت عمدہ انہوں نے تمام چیزوں کا تجزیہ جو ہے وہ یہ پیش کیا اور کر رہے ہیں، تمام چیزیں دکھا رہے ہیں، فالٹ لائنز بھی سامنے آ چکی ہیں۔ اس میں
थोड़ा सा एक सेक्टेरियन इशू भी है। जैसे पिछली दफा जब तालिबान ने टेक ओवर किया था तो मजार शरीफ में सिर्फ 30,000 बेगुनाह लोगों को जो है वो कत्ल किया था, और ये तमाम चीजें हुई थी। इस दफा सुनने में आ रहा है कि उन्होंने कहा है कि जहां पर दूसरी माइनॉरिटीज हैं, जहां पर मिलत तशय्यो के खास लोग हैं, हजारों कबाइल है, वहां पर उनको ही कंट्रोल दिया जाएगा। तो इस हवाले से अदील साहब क्या कहेंगे आप कि ऐसा मुमकिन हो पाएगा, क्योंकि इनकी सफों में वही जल्लाद, वो भेड़िए मौजूद हैं आज भी। तो क्या ये अपनी इन तमाम नए माहिदों की पासदारी करेंगे, या एंड टाइम पर ये मूवमेंट जो है वो किसी और शक्ल इख्तियार करेगी और खूनी तसादुम में तब्दील हो जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि तालिबान की आइडियोलॉजी है, तो इस पे हम कोई भरोसा नहीं कर सकते हैं कि तालिबानी आइडियोलॉजी क्या है। ये मिक्सचर है एक्चुअली। ना हम कह सकते हैं कि 100% ये देवबंदी आइडियोलॉजी है, ना हम लोग कह सकते हैं कि ये 100% कबायली आइडियोलॉजी है। ये मिक्सचर है दो आइडियोलॉजीज का। एक तो ये पख्तून आइडियोलॉजी है, दूसरी देवबंद आइडियोलॉजी है। तो हम इस आइडियोलॉजी पे भरोसा नहीं कर सकते कि ये सेक्टेरियनिज्म कोई नई चीज नहीं है। जो ही अफगानिस्तान में इन लोगों ने, इनके आबा ने हुकूमत संभाली आज से 100 साल पहले, तो उन्होंने पहले जो मसाइब डाले, जो था इन्हीं हजारा कबीले पे डाले। हजारा जात को उस वक्त पनाह लेनी पड़ी पहाड़ों में। आज भी वो लोग बेचारे दर बदर भटक रहे हैं। वो तो उस वक्त कोई तालिबान नहीं था, मगर आइडियोलॉजी थी अफगानिस्तान में। इन्हें नाम बदलने से या पॉलिसी बदलने से आइडियोलॉजी तब्दील नहीं होती है। तो हम इन लोगों पे कोई भरोसा नहीं कर सकते कि आज किसी ने कहा ईरान से कि ये लोग अच्छे तालिबान हैं। आज कल तक यही तालिबानी लोग जो लोगों को 80,000 लोगों को जो ने कत्ल किया और हजारा लोगों को इन्हें शहीद कर दिया, बच्चों के बम बरसाए, तो आज एक दिन में अमेरिकन विड्रा से कैसे अच्छे तालिबानी बन गए। असल में इस तालिबानी आइडियोलॉजी पे कोई भरोसा नहीं है। एक दिन था मुशर्रफ साहब ने इनको इस्तेमाल किया, तो मुशर्रफ ने शियों के खिलाफ इस्तेमाल किया तो अपना मकसद निकाला। उसके बाद अमेरिकन ने इस्तेमाल किया इन्हीं लोगों को। आज अमेरिकन इनको यतीम करके छोड़ रहा है, तो आज ईरान के पास आ गए। आज ईरान को इस्तेमाल करेंगे तो कल किसी दूसरे मुल्क की तरफ ये रुख करेंगे। यानी ऐसी आइडियोलॉजीज जो कोई भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हो, जिनकी बेस ही है दहशतगर्दी, उन पे कोई भरोसा नहीं कर सकते हैं। इनके कुछ चीज हैं, जैसे कि नासिर साहब ने कहा कि एथनिकल, सेक्टेरियन, ये तो बहुत चीजें हैं। एक तो ये लोग बोली पे पहले अफगानिस्तान में हजारों लोग कत्ल हो गए जबान पे। ये पख्तून है, ये हजारा है, ये कोई और है। उसके बाद नजात के बाद, अब मजहब के बाद, अब ये कोई नई चीज लाएंगे। इस वक्त तालिबान ने कुछ शिया कमांडर्स को भी अपने सफों में शामिल कर दिया। तो आज वो शियों के हमदर्द हो गए। तो ईरान से किसी ने आज मकाला भी लिखा कि ये अच्छे, कभी तालिबान ने शियों पे कोई जुल्म ही नहीं किया। ये तो बदकिस्मती है कि कोई शख्स तारीख को बिना पढ़े अफगानिस्तान में जो ये दहशतगर्द सेल है, जो गूदे सरतान है, इनकी दिफा कर रहा है। क्यों? क्योंकि आज इनके ताल्लुकात इन्हें सुधर गए हैं ईरान से। इसका मतलब नहीं है कि शियों के साथ इनके ताल्लुकात सुधर गए हैं, ऐसा नहीं है। जैसा कि देखने में आया, जबह नुसरा जो सीरिया में कल तक लड़ रहा था, तो दूसरे दिन उनके ताल्लुकात ईरान से अच्छे हुए। उसका मतलब ये नहीं कि शियों के साथ ताल्लुकात अच्छे हुए। जो नबुल और जहरा में जो शिया फंसे थे, तो उन्होंने जबह नसरा ने मारा। तो आज भी अफगानिस्तान में जो शियों की गर्दनें फंसी हैं, चाहे वो शिया हो, चाहे वो कोई सूफी हो, जो भी इस तालिबानी देवबंदी आइडियोलॉजी को रिजेक्ट कर रहा है, उनकी गर्दनें फिर से फंसी है। और फिर से ये लोग इस हत्ता के अफगानिस्तान के जो सियासीदान हैं वो परेशान हैं कि डेमोक्रेसी और जो पीस था, जो ब्रदरहुड यहाँ पे पनप रहा था अफगानिस्तान में, इसको हम कैसे बचाएं। अमेरिकन ने हम लोगों को इस मझदार में छोड़ा है, न हमें दरिया के बीच में छोड़ा है, न हमें किनारे पे छोड़ा है। इस हालात में हमारे लिए कोई ऑप्शन ही नहीं छोड़ा है। या हम तालिबान के खिलाफ जाए, या हम तालिबान के साथ मिल जाए। यानी इस वक्त सबसे सीरियस इशू है कि अफगानिस्तान के लोग खुद भी नहीं जानते हमें कहाँ जाना है। क्या अच्छा, अमेरिकन मगर को मगर यहाँ मगर पे हम मगर रखे? मगर वहां पर
مگر وہاں پر پہلی حکومت کی جو پہلا ایک دور تھا طالبان کا، اس کے مقابلے میں اگر آج دیکھیں تو وہاں پر جو ملیشیات ہیں جو کہ جن کا تعلق مقاومت کے ساتھ ہے، وہ پہلے کمزور تھے، اس وقت بڑے مضبوط ہیں. وہاں پر جو ہے وہ زینبیون فاطمیون کا فٹ پرنٹ بہت زیادہ جو ہے وہ اس وقت آیا ہے. تو اتنا آسان نہیں ہوگا طالبان کو کہ بغیر مذاکرات کیے ہوئے جس طرح سے گاجر مونگولی کی طرح پہلے کاٹ ڈالا تھا، اس دفعہ شاید وہ ممکن نہیں ہو سکے گا. نہیں، اصل میں جو بھی ملیشیا ہے وہ طاقتور کیسے ہوتا ہے؟ جب تک ان کی چینلز ہیں، جب تک چینلائزڈ ہیں وہ دوسرے ممالک سے، طاقتور ملکوں سے، تب تک یہ لوگ طاقتور ہیں. اس وقت تک جو طالبان تھے یہ مہاجرین کی زندگی گزارتے تھے اور ان پہ ہر کوئی حکومت اور امریکن اور سب ان کے خلاف تھے. آج باضابطہ اسلامی ممالک، ایران ان کے سپورٹ میں ہے، قطر ان کے سپورٹ میں ہے، خود امریکہ کے کچھ لوگ بھی ان کے سپورٹ میں ہیں، اور ان کے صفوں میں ایسے بھی وارلارڈز ہیں جن کے اچھے تعلقات ہیں امریکہ سے، اور یہ کسی وقت بھی اپنا پلٹ سکتے ہیں اور خود یہ ایران کے خلاف جا سکتے ہیں. اور امریکہ نے کہا ہے کہ میرا یہاں پہ مشن ختم نہیں ہوا، میں جاتے جاتے ایسے انڈے یہاں پہ ڈال رہا ہوں، ان کو ٹرین کر رہا ہوں جو یہاں پہ دہشت گردی کے خلاف جنگ کرے اور ہمارے مشن کو جو تکمیل تک پہنچائے. وہ لوگ کون ہوں گے؟ وہ وہی ہوں گے چند لوگ طالبان میں، چند لوگ جو نارتھرن الائنس ہیں یا باقی جو گروپس ہیں ان میں امریکن انڈے، ان کے سپائس، ان کے جاسوس، ان کے عیار وہ رہیں گے جو افغانستان میں حالات خراب کرتے رہیں گے، کبھی سیکٹیرین ازم کے نام پہ، کبھی شیعہ ازم کے نام پہ، کبھی سنی ازم کے نام پہ، کبھی ہزارہ کے نام پہ، کبھی کسی بھی نام پہ. جو بھی فتنہ افغانستان میں اٹھے گا وہ اس کے پیچھے امریکہ ہوگا. بالکل صحیح. ناصر بھائی اسرائیل صاحب، انہوں نے کہا کہ اگر جس طرح سے ایران کے اگر خلاف جاتے ہیں یا پاکستان کے خلاف جاتے ہیں تو ان ممالک نے بھی تو تیاری کی ہوگی نا، وہ پھر ان کو وہاں پر فکس کرنے کی صلاحیت بھی تو رکھتے ہیں. کیا کہیں گے اس پر آپ؟ دیکھیں، ایک بات تو جیسا کہ کہا ہسٹوریکل لیگیسی کہ کس کا سابقہ کیا رہا ہے. جو کچھ افغانستان میں ہوا، بامیان میں ہوا، مزار شریف میں ہوا، کابل میں ہوا، یہ معلوم ہے، اور اس کی بنیاد پہ آنکھیں بند کر کے کسی کے اوپر بھی اعتبار نہیں کیا جا سکتا. اور یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہاں پر یہ فالٹ لائنز اتنی گہری ہے کہ کہیں بھی کوئی نفرت بھرا وار جو ہے افغانستان کے اندر ایک سے دوسرے کے اوپر ہو سکتا ہے، کہ جو جس کے پیچھے بہرحال بین الاقوامی قوتیں ہوں، بالخصوص اس کے پیچھے امریکن اہداف. لیکن یہ بھی ایک ریئلٹی ہے کہ طالبان کے ساتھ، یعنی اس کو میں کہوں گا ابھی طالبان کے مختلف گروہ ہیں، جن میں سے وہ گروہ کہ جس کے ساتھ بنیادی طور پہ جو لیڈ کر رہا ہے، جسے عموماً امارات اسلامی افغانستان کہتے ہیں، یہ اس وقت جمہوری اسلامی ایران کے ساتھ بھی ٹیبل پہ بیٹھ رہے ہیں اور مذاکرات کر رہے ہیں، بات چیت ہو رہی ہے، اور اس کے نتیجے میں کچھ چیزیں نارملائز بھی ہوئی ہیں اور انہیں بھی کچھ ریئلٹیز کا اندازہ اور احساس ہوا ہے. ایسا نہیں ہے کہ انہیں بالکل ریئلٹیز اور وہ اندازہ ہی نہیں ہے کہ یہ آج سے 20 سال پہلے کا افغانستان نہیں ہے، اور وہ جیسے چاہیں گے لشکر کشی کریں گے، چڑھائی کریں گے، پاکستان آنکھیں بند کر کے ان کی پشتیبانی کرے گا، ادھر سے وہ حکومت قائم کریں گے، کابل ٹیک اوور کریں گے، اور سعودی عرب اور یو اے ای اور پاکستان کو تسلیم کریں گے. یہ سچویشن نوشتہ دیوار ہے کہ یہ نہیں ہو سکتی ہے. اور انہیں یہ بھی پتا ہے کہ اس وقت بیلنس آف پاور جو ہے وہ افغانستان کے اندر یہ بھی کافی پاورفل ہے. مثلا جیسا کہ آپ نے بات کی، اس وقت ہزارہ جات کے اندر بھی بڑی پریپریشن ہے، تیاری ہے. اس وقت احمد شاہ مسعود کا بیٹا جو ہے وہ ایک بہت بڑے ٹرائبل لشکر کے ساتھ فزیکل پریزنس دیے ہوئے ہے. رشید دوستم کی جو گروپ کے لوگ ہیں وہ بھی اس وقت بڑے بھرپور طریقے سے ایکٹیو ہیں، اور مختلف شہروں میں عوامی افواج بن چکی ہے جو ان شہروں کے اندر دفاع اور حفاظت کے معاملات کے لیے کھڑے ہوئے. عوام کے ساتھ جنگ نہیں لڑی جا سکتی ہے، لہذا وہ پولرائزیشن جو پہلے موجود تھی اور بیلنس آف پاور جو ہے وہاں اس وقت ایگزسٹ نہیں کرتا تھا، وہ بیلنس آف پاور جو ہے اس وقت ایگزسٹ کرتا ہے. اس وقت سچویشن ایسی نہیں ہے کہ جیسی اس وقت جو تھی. لہذا ابھی پلے کرنے کا جو گراؤنڈ ہے اس طریقے کے ساتھ کہ یہاں سے ایک لشکر چڑھے اور وہ آندھی اور طوفان کی طرح دشمنوں کو اپنے بھاگتا جائے اور اس کے بعد جا کے وہ کیپٹل ٹیک اوور کرے، دیٹس ناٹ اینٹیسپیٹڈ، اور یہ ایسا نہیں لگتا انشاءاللہ. اچھا، جو چاہ رہا ہے کہ کابل کیا کہتے ہیں آپ، ٹیک اوور نہیں ہوگا ان سے؟
देखिए काबल सुकूत कुछ नहीं नहीं करेगा। है, काबल कुछ नहीं है, काबल के ये यानी मैं अगर काबल गवर्नमेंट आप कह रहे हैं तो वो कुछ नहीं है, लेकिन अगर आपका ये ख्याल है कि काबल इस वक्त इस तरह सरेंडर कर जाएगा जैसे पहली हिस्ट्री थी, बिल्कुल ये बाजार नहीं लग रहा, अभी ऐसा नहीं होने वाला। और जिस तरीके से पहले शहर उनके कंट्रोल में आए थे, बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। पूरी आप कह लें कि बैलेंस ऑफ पावर एग्जिस्ट करता है, उसमें लड़ाई होती है, फितना होता है, उसमें बंदे मारे जाते हैं, इसका मैं इनकारी नहीं हूं, लेकिन ऐसी सिचुएशन नहीं है कि बस आप लश्कर लेकर आए और कैपिटल टेक ओवर करें और सुबह कहें कि आप हुकूमत तश्कील दे देंगे। और इसकी रियलाइजेशन भी है तालिबान के अंदर। अभी मैं आपको बताऊं ये रियलिटीज हैं। तालिबान की एक बड़ी हाई प्रोफाइल मीटिंग हुई है, उस मीटिंग के अंदर मुझे अहले तशरीफ के नुमाइंदगान ने बताया, ये मैं सुनी सुनाई बात नहीं कर रहा हूं, उन्होंने उनको कहा कि चूंकि आप बैत के कायल नहीं हैं, हम जिन लोगों से लेते हैं उसमें बैत लेते हैं, अहले तशय्यो के साथ जहां पे भी हमारा मामला होगा हम उनके साथ एक कोऑर्डिनेशन डेवलप करेंगे और अपनी कई जगहों के ऊपर हम जो है वो अहले तशय्यो के अमीर जो है वो मुकर्रर करेंगे। मैं इसको उनकी पॉलिसी के तौर पे लेता हूं, लेकिन जरा सिर्फ आप तसव्वुर करें, जिन्होंने तकफीर की बुनियाद पे लश्कर खड़े किए थे, जब उन्हें सिंबॉलिकली ही सही आपको कबूल करना पड़ जाए, सिंबॉलिकली सही, हम उनसे कोई खैर की तवक्को नहीं रखेंगे, लेकिन जस्ट ये वर्डिंग का आना क्या बहुत बड़ी चोट नहीं है उस आइडियोलॉजी के ऊपर? इसका मतलब है उन्हें कुछ रियलिटीज का अंदाजा है। इसके अलावा कुछ लड़ाई हुई है, अलामत है। तालिबान की और दाइश की शदीद लड़ाई हुई है। 6 अजला के अंदर जहां दाइश की प्रेजेंस है, उनका मुकाबला इमीडिएट हुकूमत के साथ नहीं है, शुमाली इत्तेहाद के साथ भी नहीं है। इंटरेस्टिंग है उनका मुकाबला जो तालिबान के साथ है, चूंकि तालिबान के साथ एक पॉजिटिव चीज जुड़ी हुई है, वो अफगानिस्तान के तनाजुर में अलबत्ता वो ये है कि ये लोकल्स हैं, ये बिल्कुल इसी सरजमीन के मेजॉरिटी बेटे हैं, जबकि दाइश के जो एलिमेंट्स हैं, कोई उज़्बक है, कोई ताजिक है, कोई चेचन है, कोई अरब है, वो इस सरजमीन के नहीं है। लिहाजा वो सरजमीन का अपना जो ट्राइबल सिस्टम है और उसके मुताबिक जो लेके बाहम एक दूसरे को चलने का एक निजाम है जो बिल्कुल पैरालाइज हो गया था, वो उसके अंदर एडजस्ट नहीं हो सकते हैं। लिहाजा बिल्कुल सही, एक इसे भी हमें कंसिडर करना पड़ेगा। तो जो जब हम सीन बना के देखते हैं तो तालिबान उस पोजीशन में नहीं है कि जहां पाकिस्तान जो है वो आंखें बंद करके उनकी पुश्तबानी पे खड़ा था और अरब कंट्रीज उनको फ्लो ऑफ मनी और फंड और उसके जरिए से वेपन के जरिए से उनको फैसिलिटेट किए हुए थे और पाकिस्तान के बॉर्डर्स खुले हुए, उधर से भी पश्तून एलिमेंट जो है वो लश्करों की सूरत में जा रहा था। नहीं, ऐसी सिचुएशन इस वक्त नहीं है। लिहाजा इसका इम्कान मौजूद है कि जैसा मैंने कहा कि उस इब्तदाई ज़लज़ले की कैफियत और बहरान और नुकसान के बाद चीजें आहिस्ता आहिस्ता सेटल डाउन होने की तरफ जाए। और मुझे जिस तरह रीजनल कंट्रीज ने कई सालों से, कम अज कम मेरी मालूमात के मुताबिक 2 साल से ये रीजनल कंट्रीज जो हैं, रशिया बैठ रहा है, तुर्की बैठ रहा है, अपने चाइना बैठ रहा है और इसी तरीके से जो है वो ईरान बैठ रहा है और ये आपस में इसी तरह बाज मीटिंग्स हुई हैं जिसमें इनके इंटेलिजेंस हेड्स बैठे हैं और उसमें पाकिस्तान के लोग भी बैठे हैं। तो वो प्रीवियस सिचुएशन नहीं है, अगरचे हम उसको टोटली रद्द भी नहीं कर रहे हैं कि उसका कोई ना कोई कनेक्शन नहीं है या असरात नहीं है, नहीं, वो सारी चीजें भी एग्जिस्ट करती हैं। एक दूसरे के बारे में स्पेकुलेशंस भी, एक दूसरे के बारे में नेगेटिव परसेप्शंस भी, ये बिल्कुल एग्जिस्ट करते हैं और नेगेटिविटीज भी हैं। ऐसा कमांड एंड कंट्रोल भी नहीं है कि हम कहें अमारात इस्लामी वाले ऊपर से लेकर नीचे तक एक ही तरह के हैं, नहीं, ऐसा भी नहीं है। ऐसा होता है, यहाँ चीजें ड्रैग होती हैं, एक ग्रुप उठ के एक कार्रवाई करता है और उसके बाद वो सारे के सारी जो ऑर्गेनाइजेशन है वो उसको एक्सेप्ट करते हुए उसके अंदर इन्वॉल्व हो जाती है और यूं फिर एक बहरान खड़ा हो जाता है। इसके इम्कानात बहुत ज्यादा है इस तरह के बहरान। सही, आदिल साहब से इसके ऊपर गुफ्तगू करना चाहेंगे कि पहले जो हुकूमत थी, जिस तरह से मेरी आवाज शायद आदिल साहब को नहीं जा रही है। आदिल साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी हाँ, आ रही। क्या आप देखिए पहले जिस तरह से नासिर साहब ने कहा कि एक कुत्ते को कुएं से निकालना जरूरी है तब ही वो पाक होगा, मगर जब ये कुत्ता कुएं से बाहर आएगा, जितने भी मुर्दा खाने वाले लोग हैं बाहर से वो चले आएंगे इसे खाने के लिए। तो यही हाल है इस वक्त। अगर ये कह रहे हैं कि तालिबानी लोग जो हैं वो लोग लोकल्स हैं, वो सन ऑफ लैंड हैं और दाइशी फॉरनर हैं, मगर कुछ ही दिनों में जिस वक्त तालिबान ने यहाँ पे स्टैंड ले लिया तो दिन ब दिन में जितने भी फॉरनर मुर्दा खाने वाले लोग हैं, जंग पसंद लोग हैं, वो इनके सफों में शामिल हो जाएंगे। इन्हें हम वॉरलॉर्ड्स पे हमें तालिबान एक्चुअली क्या है, ये ग्रुप ऑफ वॉरलॉर्ड्स हैं। हम वॉरलॉर्ड पे कुछ भरोसा नहीं कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा, यहाँ पर एक
दूसरे एंगल से भी इसको थोड़ी सी बात करना चाहूंगा। पिछला जो तालिबान का दौर था उसमें आपने देखा कि कोई इनका सफीर नहीं था, अक़वाम मुत्तहिदा ने इनको रिकग्नाइज नहीं किया था, कहीं पर उनकी एम्बेसीज नहीं थी। तो इस दफा इसी आइसोलेशन की वजह से उनके ऊपर हमला हो गया। इस दफा क्या वो उन्होंने अपनी पॉलिसी में कोई तब्दीली लेकर आई है क्या इस दफा? क्योंकि उनको कतर में आप देखेंगे कितनी कितनी अजीब बात है, कितना जुल्म है ये, और कितनी एक इंसानियत की तजलील है, किस तरह से कानून की पामाली है कि जिनके साथ जंग का कहकर अमेरिका अफगानिस्तान में आया था, जिनको दहशतगर्द वो थे और यकीनन और एक दहशतगर्दी को खत्म करने बहाने आए, अब उन्हीं के साथ उन्हीं के ग्रुप्स को कतर में बिठाकर और उनके दफ्तर को, जो कि इलीगल दफ्तर है, दहशतगर्दों का अड्डा है, उसको सफारत खाने का दर्जा देकर उनसे मुज़ाकरात करके उनकी सियासी शक्ल बनाई और उनके साथ मुज़ाकरात किए। तो अब क्या आप देखते हैं कि तालिबान ने कोई ऐसी तब्दीली लाई है कि अगर ये दोबारा से हुकूमत में आते हैं तो ये दोबारा अपने सफीरों को मुकर्रर करेंगे, या उसी तरह से वही जहलत का बाजार गर्म होगा, उसी तरह से लोगों को हंटर मारे जाएंगे, सर काटे जाएंगे? कोई तब्दीली इसमें आप देखते हैं अदिल साहब? देखिए, जो तालिबान का निज़ाम है वो पहले इस्लामी निज़ाम नहीं है, वो लोकल जरगा निज़ाम है। जो वहाँ के लोकल कवानीन हो उसी को ये लोग इम्प्लीमेंट करते हैं, उसी में कोड़े मारने हैं, उसी में लोगों के सर काटने हैं, उसी में ये कवानीन है। तो जब ये लोग कवानीन को इम्प्लीमेंट करेंगे, कहाँ से लाएंगे कानून? इनके पास कोई फ़िक़्ह ही नहीं है, इनके पास कोई मदरसा नहीं है, इनके पास कोई दलील नहीं है। इनके पास जो कानून हैं, जो जरगे ने लिखे हैं आज से 100 साल पहले, वो जो बचे हुए थे इनके पुख्तून जो लैंडलॉर्ड्स, उन्हीं की वो दास्तानें, वही वो कानून बनाएंगे। अगर किसी ने खुदा न खास्ता किसी बीबी को ऐसे देख लिया तो उसकी आंखें निकाल लो, अगर कोई बुरके के बगैर निकली तो उसको सर काट लो, अगर ने ऐसा किया तो। ये जो भी लॉज हैं ये इस्लामिक लॉज नहीं है, ये जिरगे के लॉज हैं। ये अपने लॉज लगाते हैं और लोगों पे उस पे इन्हें बाय फोर्स बाय कंपाइल उनको उन पे चलना है। और जब हम कहते हैं कि क्या ये लोग सफ़ीर, इनके पास सफ़ीर थे पहले से ही, इनके पास थे इन्हें स्पोक्समैन थे, मगर इनके पास पॉलिसी नहीं है। अब रातों रात इनके पास पॉलिसी कहाँ से आएगी? द बिग क्वेश्चन इज वी पीपल से गुड तालिबान एंड बैड तालिबान। ये कैसे मुमकिन है कि एक दहशतगर्द रात में ही अच्छा बनता है? यानी अगर इसने कल तक जो ईरान इनके खिलाफ हथियार उठा रहा था, इनके खिलाफ लड़ता था, आज वही ईरान कहता है गुड तालिबान। ये कल तक पाकिस्तान इनको मार रहा था, आज वही पाकिस्तान कह रहा है गुड तालिबान। क्या ये असल में ये यूज है? तालिबान को सब लोग यूज करना चाहते हैं। अमेरिकन चाहते हैं कि हमारी मुट्ठी में आए, ईरानी चाहते हैं कि हमारी मुट्ठी में आए, पाकिस्तानी चाहते हैं कि हमारी मुट्ठी में आए। और असल वजह कोई अफगानिस्तान का हमदर्द नहीं है। जो भी अफगानिस्तान का हमदर्द है वो उसके लोकल हैं। Who will suffer? They will be the people of Afghanistan. Everybody wanna use Afghan people and these Talibani people. So मसला क्या है? इन लोगों को सोचना चाहिए कि हमारा दोस्त कौन है इस सिचुएशन में। एक तरफ अमेरिका ने हमें इस हालत में छोड़ दिया है कि कोई हमारा सोल्यूशन नहीं है, दूसरी तरह से तालिबान उठे हैं, वो चाहते हैं वापस कंट्रोल करना। ये हम लोग कहते हैं कि ये मुमकिन नहीं है, पहले जैसा कंट्रोल नहीं हो सकता है। क्यों नहीं? जब इराक जैसे मुल्क को एक मामूली दाइश 60% इराक को उन्होंने तकरीबन चंद घंटों में कब्जा कर लिया था एक दाइश ने। क्या अफगानिस्तान में अमेरिका इसी तरह तालिबान को फिर से रिवाइव नहीं कर सकता है? चंद घंटों में पूरे अफगानिस्तान को कब्जे में ले सकते हैं, कर सकते हैं ये लोग, क्योंकि अमेरिका नहीं चाहेगा कि इस खित्ते में स्टेबिलिटी हो। जो ही अफगानिस्तान हो, इराक हो, ईरान हो, पाकिस्तान हो, अगर इस खित्ते में स्टेबिलिटी होगी तो इजराइल का वजूद खतरे में आएगा। जब तक ये लोग लड़ रहे हैं, जब तक मुसलमान एक दूसरे को काट रहे हैं, तब तक उनका बच्चा इजराइल, उनका पुलिस स्टेशन वो सेफ है। इसीलिए अमेरिका ने ये चंद मुल्क इस सिचुएशन में डाले। न कोई इराक में कभी पॉलिटिकल रेजोल्यूशन होगा। इराक में आए दिन एक पार्टी दूसरे के ऊपर ब्लेम कर रही है, कोई पॉलिटिकल रेजोल्यूशन नहीं है वहां पे। पॉलिटिकल हालात इराक के बहुत खराब हैं। इसी तरह हम देखते हैं अफगानिस्तान में डेलिबरेटली अमेरिकन ने इसको इस हालत में छोड़ दिया। यहाँ पे पॉलिटिकल और मिलिट्री सोल्यूशन नहीं निकलने वाला है, हालात बहुत ही खराब होने वाले हैं।
बिल्कुल ठीक है। आखिरी मेरे पास तकरीबन सिर्फ 4 से 5 मिनट रह गए। नासिर शिराजी साहब, बात ये हो रही है सारी के जमीनी और फिजाई रास्ते के ऊपर बड़ी बात हुई पाकिस्तानी मीडिया के अंदर कि इमरान खान साहब ने इनकार कर दिया कि फिजाई अड्डे जो है वो नहीं देंगे, मगर जमीनी और फिजाई रास्ता देने का मुआहिदा तो मौजूद है। क्या भुट्टो साहब की तरह इमरान खान साहब टीवी पर आकर उस मुआहिदे को फाड़ के फेंक सकते हैं, दिखा सकते हैं कि ये वो मुआहिदा था, ये वो डॉक्यूमेंट था, मैं इसको फाड़ रहा हूँ और आज से जो है वो जो मगरबी अफवाज के साथ, नेटो के साथ जो मुआहिदा था कि वो जमीनी और फिजाई रास्ता हम देंगे, तो क्या वो मुअत्तल करेंगे, ऐसा काम करेंगे? देखिए, एक तो मैं ये कहना चाहूँगा कि हर ज़माने के अपनी मुक्तज़ियात हैं, और इस वक्त हमने जो एक पॉलिसी शिफ्ट देखा है, पॉलिसी चेंज देखा है, वो बयान करना चाहिए। पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसी को टोटली नथी किया हुआ था गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के साथ, और प्रैक्टिकली इसको लीड करता था KSA और UAE। पाकिस्तान ने पहली बार जो उनके अंदर बगावत हुई और कतर जो है वो उनका एक मुखालिफ के तौर पे सामने आया, पाकिस्तान ने उनके साथ बैलेंस रिलेशन रखे और कतर के साथ भी अपने मामलात और गैस के LNG के प्रोजेक्ट्स उसको आगे बढ़ाते रहा, और पाकिस्तान के कतर के अंदर बहुत ज़्यादा लोग वहाँ पे जॉब्स भी कर रहे हैं। इसी तरह तुर्की का खाशिगजी मैटर हुआ, और पाकिस्तान की साहब का हिस्ट्री ये थी कि पाकिस्तान फ़ौरन KSA के उसमें गोद में चला जाता था पॉलिसी के एतबार से, लेकिन यहाँ इन्होंने तुर्की के साथ अपने रिलेशंस को मेंटेन किया और भरपूर तरीके से चीज़ों को आगे लेके चले। मैं अभी तुर्की के कैरेक्टर की बात नहीं कर रहा हूँ, बैलेंस ऑफ फॉरेन पॉलिसी की बात कर रहा हूँ। इसी तरह फिर यमन मसले पे जब वहाँ पे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से पूछा गया, इमरान खान साहब थे, कि आप जो है वो क्या यमन मसले के ऊपर सऊदी अरब की हिमायत करेंगे, जब ये वहाँ पे उनका इंटरव्यू हुआ सऊदी अरब के अपने चैनल्स ने दिया, तो उन्होंने कहा कि हमारे ख्याल में यमन मसले का कोई फौजी हल नहीं है। ये बड़ा ज़बरदस्त स्टैंड है जो दरअसल आपकी फॉरेन पॉलिसी के हवाले से आपकी इंडिजिनस और आज़ाद खारजा पॉलिसी की तरफ ले जाने का एक अहम स्टेप है। पाकिस्तान ने इसकी परवाह नहीं की उसके नतीजे में क्या बैकलैश आएगा, और प्रैक्टिकली अगर मैं इन थ्योरी बात करूं तो इसी को उन्होंने स्टिल एडवोकेट किया हुआ है कि पाकिस्तान जो है वो यमन जंग का हिस्सा नहीं बनना चाहता, बल्कि जंग हल ही नहीं है इस मसले का। फिर पाकिस्तान ने अपने रीजन के अंदर अपने पड़ोसी ईरान के साथ भी अपने रिलेशंस को बड़े भरपूर तरीके से बैलेंस किया। ये स्टेटमेंट जो एब्सोल्युटली नॉट है, ये उस कागज के फाड़ने से ज्यादा प्रैक्टिकल है। हम उनको अड्डे नहीं देंगे किसी कीमत पर। फिर कहा कि हम अमेरिका के साथ अमन में तो इश्तराक कर सकते हैं, लेकिन हम अमेरिका के साथ फितने और जंग के लिए किसी इश्तराक की तरफ नहीं जाएंगे। यानी आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की सरजमीन से कोई स्ट्राइक अफगानिस्तान पे होने नहीं जा रही, जो मुआहिदा था उसका क्या होगा? अपीरेंटली इस वक्त जो पाकिस्तान का स्टैंड है, वो पाकिस्तान बिल्कुल किसी फॉरेन फोर्स को अपनी सरजमीन अफगानिस्तान के अंदर किसी भी असाल्ट के लिए इस्तेमाल करने की इजाजत देने के लिए तैयार नहीं है। और मैं भी पाकिस्तानी जब बात करता हूँ, इररिस्पेक्टिव ऑफ पाकिस्तान की जितनी भी पॉलिटिकल एफिलिएशंस हैं वो भी उससे हट गए, मैं बीइंग पाकिस्तानी इस पॉलिसी को एंडोर्स करता हूँ। ये बिल्कुल ठीक है। अफगानिस्तान के अंदर हमने वो गलती की पाकिस्तान ने, जो इन्होंने तालिबान की अनक्वेश्चन्ड सपोर्ट जो है ना वो की। पाकिस्तान ने ये एक ब्लंडर किया जिसके नतीजे में पूरा पाकिस्तान जो है उसके गली कूचे जो है खून से नहा गए। अगर कहीं ये रियलाइजेशन है कि हमने उस पॉलिसी को इस तरीके से नहीं करना, अगर कहीं ये है, और इंडिकेटर्स यही कह रहे हैं, 100% तो कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन इंडिकेटर यही कह रहे हैं, हमें ऐसी फिजा बनानी चाहिए कि इन इंडिकेटर्स को बिल्कुल एक रियलिटी में हम बदल दें। तो मैं इसको सपोर्ट करता हूं इस स्टैंड को, और ओवरऑल फॉरेन पॉलिसी के इस शिफ्ट को भी, जिसके नतीजे में पाकिस्तान ने भी शट अप कॉल दिया है। चाइना के मसले पे बहुत वाज़ेह तौर पे अमेरिका को कहा है कि हम जो है वो चाइना के मसले पे हमारे अपने रीजनल रिलेशंस हैं और आप इस मामले पे हमें गाइड करने की कोशिश ना करें। शट अप कॉल दिए बाकायदा तौर पे उसको जो अमेरिकन अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है उसको। तो मेरा ख्याल है कि ये बड़ी जबरदस्त डेवलपमेंट्स हैं, और पाकिस्तान अगर अमेरिकन ब्लॉक से निकलता है, ग्रेजुअली निकलता है, दैट शुड बी वेलकम्ड। बहुत शुक्रगुजार हैं अपने दोनों मेहमानान गिरामी के। आपका बहुत शुक्रिया नासिर अब्बास शाही साहब और क़िबला मौलाना आदिल मुर्तज़ा मुस्वी साहब कश्मीर से आपने हमें ज्वाइन किया, और नासिर अब्बास शाही साहब
आपने हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन किया। अपने दोनों मेहमानान गिरामी के इंतहाई ममनून और मशकूर हैं। नाज़रीन, जिस तरह से अफगानिस्तान के अंदर आए दिन जो है वो सूरत हाल तब्दील हो रही है, जिस तरह से उसका मंजरनामा तब्दील हो रहा है, उससे जिस तरह से इसका इम्पैक्ट जो है वो पूरे खित्ते के ऊपर पड़ने वाला है, उसके खतोखाल के ऊपर जो है वो सैर हासिल गुफ्तगू हुई। अपने टाइम में रहते हुए हमने पूरी कोशिश की कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो इस्तेफादा किया जाए और उसकी जो फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है, जो मालूमात है इस वक्त, वो आपको हम आपके अज़ानी आलिया तक मुंतकिल की जाए। आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह अल्लाह ने ज़िंदगी तो जो भी और मामलात हैं, जो तब्दीलियाँ आती रहेंगी, हम आपको ज़रूर जो है वो इन खबरों से आगाह